बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। कहते हैं कि ये इश्क नहीं आसान, इतना समझ लीजिए आग का एक दरिया है और डूब के जाना है। यही सूरत हाल का सामना है जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब आज आए, फुल कोर्ट बनाई, कैमरों के सामने सब कुछ हुआ, लेकिन जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा, जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा, इन सब ने कर दिया। अब अगली बात यह है एक कि जस्टिस काजी फाइज ईसा चाह के भी आज वो हुक्म इम्तरा खत्म नहीं कर सके जो 8 रुकनी बेंच ने जारी किया था। लेकिन अब जियो न्यूज रिपोर्ट कर रहा है कि हुक्म इम्तरा खत्म कर दिया गया है। अगर कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर आपने सुना हो या बराह रास्त ट्रांसमिशन आपने सुना हो तो मेरी भी रहनुमाई जरूर कीजिएगा। अब दूसरे नंबर के ऊपर आपको अंदाजा हुआ होगा कि जस्टिस बंदयाल को आप दाद भी दें कि जस्टिस बंदयाल जो कहते थे कि फुल कोर्ट का मतलब यह है बाकी केसेस रुक जाएंगे, आपको आज अंदाजा हुआ होगा कि फुल कोर्ट का मतलब यह है कि पूरी सुप्रीम कोर्ट की एनर्जीज किसी एक मामले के ऊपर और बाकी तमाम जरूरी मामलात गैर जरूरी हो जाते हैं। लेकिन उसके बाद फुल कोर्ट को चलाना कितना मुश्किल काम है आपको समझ आ गई होगी। और आज जस्टिस काजी फाइज ईसा जो है वो चाह के भी उस तरह चीजों को आगे नहीं ले जा सके। लेकिन उसके बाद जो नया कट्टा खुला, आपको याद होगा जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने कहा था जब तक ये कोई फैसला नहीं हो जाता वो नहीं केस सुनेंगे, और काफी वक्त उनका चैम्बर वर्क चलता रहा। लेकिन अब उनका चैम्बर वर्क खत्म हो गया है, चूंकि वो खुद चीफ जस्टिस बन गए हैं, तो अब वो केसेस को सुनेंगे। अब अगली बात क्या है, आज अदालत में उन्होंने जब पूछा अपने दाएं जानिब, उन्होंने जस्टिस तारिक मसूद साहब से पूछा कि क्या आप मेरे से इत्तेफाक करते हैं, उन्होंने कहा बिल्कुल। तो उसके ऊपर उसके लेफ्ट जब उन्होंने इजाजुल एहसन साहब से पूछा कि आप कहीं इख्तलाफ तो नहीं करेंगे, एब्सोल्युटली नॉट। तो उसके बाद अब इन 2 जज साहिबान के साथ मुशावरत के बाद बेंचेस की तश्कील हुई है। लेकिन मैं जो कटा खुलने वाली बात कर रहा हूं मैं आपके सामने रखता हूं। पहले मैं बेंच आपको बताता हूं। बेंच 5 बनाए गए हैं। बेंच नंबर जो 1 है उसके अंदर देखेंगे तो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब है और जस्टिस अतर मिनल्ला है। अब क्या इस बेंच को भी हम ख्याल बेंच कह सकते हैं? क्या इन जजेस को भी बेंच नंबर 1 के हम ख्याल कह सकते हैं, या ये काम हम नहीं कर सकते? आगे चलते हैं। बेंच नंबर 2 जस्टिस तारिक मसूद साहब है और उनके साथ जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा बैठेंगी। बेंच नंबर 3 जो है 3 बड़ा इंपॉर्टेंट है, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब है, जस्टिस मुनीब अख्तर है और जस्टिस शाहिद वहीद है। चले, इसको तो आप हम ख्याल बेंच कहेंगे, लेकिन आप बेंच नंबर 1 को हम ख्याल नहीं कहेंगे। तो इसलिए अदालत चलाना वो आपको समझ आ गई। एक बात और, कहा जाता था कि ये जो जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन है, ये क्यों बैठते हैं हर वक्त जस्टिस बंदयाल के साथ? तो आज आप जस्टिस बंदयाल को दाद दें कि आपको अंदाजा हुआ होगा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर आईनी उमूर को सबसे ज्यादा जो आज हमें समझ आई कि जिन जजेस की कमांड है, मेरे ख्याल से जस्टिस मुनीब अख्तर उनमें टॉप ऑफ द स्लॉट है और जस्टिस एजाजुल एहसन की भी बहुत ज्यादा उसके अंदर था। अच्छा, लेकिन आपने करना क्या है कि आपने सिर्फ जस्टिस बंदयाल के दौर वाले जजेस को जो है वो हम ख्याल कहना है, लेकिन काजी फाइज ईसा साहब के लाइक माइंडेड जो लोग हैं उनको आपने हम ख्याल नहीं कहना। बेंच नंबर 4 जो है वो जस्टिस याया अफरीदी साहब है और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब है और उनके साथ जो है वो जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब बैठेंगे। बेंच नंबर 5 के अंदर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब है और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा है और सैयद हसन अजहर रिजवी साहब जो है वो इसको सुनेंगे। बिल्कुल ठीक है। अब बेंचेस बन गए हैं तो उम्मीद यह है कि अब ये जो पहला रोस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने जारी किया है तो ये वाकतन जो लोगों के मसाइल हैं उस तरफ जाएगा। अब मैं जब ये आपको कह रहा हूं कि जो अनवारुल हक हुकूमत है काकड़ की, उन्होंने भी अपना हिस्सा डाला। एक तो वो अमेरिका चले गए हैं, 5 दिन का दौरा करेंगे, वहां पे यूएन जनरल असेंबली के सेशन में शिरकत करेंगे। हालांकि ये काम बहुत आसानी के साथ एक वजीर जाके भी कर सकता था, लेकिन लगियां ने मौजा लाई रखी सोनिया, वो वाला अहवाल है। अब जरा हुकूमत एक्टिव होना शुरू हो गई है। जैसे आपने देखा आज उन्होंने कहा कि ये दरखास्तें नाकाबिल समात हैं, आप जो है वो अपीलें खारिज कर दें, वो दरखास्तें खारिज कर दें। अब रिव्यू एंड जजमेंट का एक फैसला पिछले दिनों जस्टिस उमर अता बंदयाल की कोर्ट ने दिया था, जिसको उन्होंने इस फैसले को कल अदम करार दिया था, जिसके अंदर आप जानते हैं कि उसका ख्याल था कि नवाज शरीफ जो है उनका और बाकी लोगों का जो मामला है वो उसके अंदर फेवर किया गया है। लेकिन अब जैसे ही हुकूमत खत्म हुई है
تو اس کے خلاف وفاقی حکومت نے، انوار الحق کاکڑ کی حکومت نے ایک نظر ثانی اپیل دائر کر دی ہے، اور اس درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ آرٹیکل 142 جو آئین کا ہے وہ پارلیمان کو ایسی قانون سازی کا اختیار دیتا ہے، اور جو عدالتی فیصلہ ہے وہ بنیادی طور پہ لیجسلیچر کے اختیارات کے اوپر ایک اس کو کم کرنے والی بات ہے، یا اس کے اوپر انکروچمنٹ کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے۔ تو 11 اگست کو جو انہوں نے کل عدم قرار دیا تھا، تو اب اس کے اوپر ایک بار پھر رجوع کیا گیا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو آغاز کیا ہے فل کورٹ کے ساتھ، تو کیا اب ہر میٹر کے اندر فل کورٹ بننی ہے؟ امپورٹنٹ مسئلے دو ہیں، الیکشن ہے، ملٹری کورٹ ہے، ان کے اوپر بھی اگر فل کورٹ بنی تو پھر مانیں گے بھی، اور اس کا فیصلہ بھی آنا چاہیے، پھر پتہ بھی چلنا چاہیے کہ اس کے اندر وہ کتنے زیادہ جو لوگ ہیں۔ اب رہی بات الیکشن والی، تو آج فہیم اختر ملک صاحب بتا رہے تھے کہ الیکشن کمیشن میں آج مانیٹرنگ سینٹر کی تشکیل کے اوپر بریفنگ دی گئی، اور وہاں پہ سیکرٹری الیکشن کمیشن بھی موجود تھے۔ تو ان سے یہ سوال ہوا کہ آپ یہ مانیٹرنگ سینٹر کے اوپر تو تشکیل دے رہے ہیں یا بریفنگز بھی دے رہے ہیں، تو بھائی یہ بتائیں الیکشنز کب ہوں گے؟ تو ان کے مطابق سیکرٹری الیکشن کمیشن نے جواب دیا کہ ابھی اس سوال کا جواب نہیں دے سکتے، یعنی مستقبل قریب کے اندر اگر آپ الیکشن کو لے کے اس طرف جانا چاہتے ہیں تو وہ اپنی امیدیں جو ہے وہ توڑ دیں، لیکن یہ اہم جو چیلنج ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے ہے، اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ میرے لیے آئین ضروری ہے، بالکل ضروری ہونا چاہیے، یہ قابل تعریف بات ہے، اور ہم سب کے لیے آئین ضروری ہونا چاہیے، آئین ہوگا تو ریاست آگے بڑھے گی۔ لیکن اگلی بات سنیے، انوار الحق کاکڑ کی حکومت کا کام تو الیکشن کروانا ہے، لیکن وہ الیکشن کروا نہیں رہے، اور چیزوں کے اندر ہے۔ غریدہ فاروقی کو ایک انٹرویو دیا، اور میں نے اس کی ایک ویڈیو دیکھی جس کے اندر غریدہ فاروقی نے ان سے بڑا سوال کیا کہ تاثر پایا جاتا ہے کہ جو موجودہ نگران حکومت ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ایکسٹینشن ہے، جس پہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے برجستہ جواب دیا کہ یہ بھی تو ایک تاثر ہے کہ آپ میڈیا میں ان کی زبان بولتی ہیں۔ اب یہ پہلا موقع ہوگا جب مہمان اور میزبان دونوں کی ایک دوسرے کے بارے میں رائے درست ثابت ہوگی، یعنی انہوں نے کہا کہ تسی بھی اسی ہیں، آپ کوئی الگ نہیں ہیں، لیکن یہ باتیں لوگوں کو خود پتہ ہے، اس کو نہ بھی کہیں تو کوئی اتنا مسئلہ نہیں۔ اچھا، جہاں پہ وفاقی حکومت نے، آپ جانتے ہیں کہ وہ ریویو اینڈ ججمنٹ کو چیلنج کیا ہے، دوسری جانب رانا ثناءاللہ کی ضمانت ہے، تو اس ضمانت کو واپس لینے کے حوالے سے جو اے این ایف ہے انہوں نے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کر دی ہے، اور وہ جو درخواست دائر کی ہے پتہ نہیں کہ اس کے اوپر ان کی وہ واپس ہو پاتی ہے ضمانت، یا وہ پورے دھڑلے کے ساتھ ہوتے ہیں۔ ان کو چھوڑیے، آج تو لاہور ہائی کورٹ نے آج اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے، آپ دیکھ لیجئے گا اس کے اوپر کتنا عمل درآمد ہوتا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے جو پولیس افسران ہیں لاہور کے، ان کے اوپر بھی فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کیا۔ کچھ بھی نہیں ہوگا، کیوں نہیں ہوگا؟ ان کے اوپر جن کا ہاتھ ہے، جن کی شے کے اوپر وہ سب کچھ کر رہے ہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی فرق پڑے گا۔ لیکن آج لاہور سے جو ہے ایک بڑی دل دہلا دینے والی، دکھ دینے والی خبر تھی، اور وہ عباد فاروق، میاں عباد فاروق جو تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر ہیں، ان کے صاحبزادے کا انتقال ہوا، وہ جس سچویشن میں ہوا، جو کچھ ہوا، پھر جہاں سے خبریں آ رہی ہیں جیسے ان کے گھر کے آس پاس ارینجمنٹ کیا گیا ہے، یہ بہت دکھ دینے والی، بہت افسوس والی بات ہے۔ میں صرف آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ مسلمانوں کی تاریخ میں معصوم بچوں کے قتل کے بہت سارے واقعات ہیں، یا ان کی جان لینے کے بہت سارے واقعات۔ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ اس طرح کریں، ٹارچر بھی یا باقی چیزیں وہ بھی ایک تکلیف والا امر ہوتی ہیں، لیکن اس وقت بھی طاقت کا عروج تھا، اور طاقت ایٹ دی اینڈ آج اس تاریخ میں ان معصوموں کی جان لینے والوں کی آج کوئی نام لیوا بھی نہیں ہے، اور وہ اس معاشرے میں کیا، اس پوری دنیا میں ایک گالی ہیں۔ تو ہم نے سنا تھا کہ ریاست ہوگی ماں کے جیسی، جو ریاست ہوتی ہے تو اس کو تو پھر بڑے پن کا اور بڑے ظرف کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ بس میں اتنا ہی کہنا چاہتا تھا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔